बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अजीज तलबा व तालिबात, आज का हमारा लेक्चर है हम्द की तशरीह के हवाले से। नया सिलेबस है। प्रोफेसर चौधरी मोहम्मद शरीफ आरई 9वीं 10वीं 11वीं और 12वीं जमात के लिए उर्दू लेक्चर सीरीज यूट्यूब चैनल उर्दू प्रोफेसर के तवसुत से हाजिर खिदमत है। हम्द के पहले 4 अशार की तशरीह इस लेक्चर में पेश की जाएगी और बकिया 3 अशार की तशरीह अगले लेक्चर में पेश कर दी जाएगी। नज़्म नंबर 1, हम्द नया निसाब। हम्द का मरकजी ख्याल अल्लाह की आज़मत, कुदरत और हुस्न का बयान है। शायर अल्लाह की शान और जलाल और उसके निज़ाम की हमागिरियत को उफ़क़ की वसातों में देखता है। उसके निज़ाम की दवामियत, उसके जलाल की बुलंदियों, उसके जमाल की रंगीनी, उसके करम की मौजों और उसकी वफा के नक्शों को उफ़क़ में आया करार देता है। शायर अल्लाह की तलब और उसकी याद में इंसानों की मोहब्बत और उनके दिल की कैफियतों को बयान करता है। यह हम्द अल्लाह के साथ मोहब्बत और अकीदत की एक विजदानी तस्वीर पेश करती है, जिसमें हर चीज अल्लाह की जानिब रहनुमाई करती है और उसकी याद में नफस नफस सोजा है। अल्फाज मानी। अजीज तलबा, मुश्किल अल्फाज के आसानी के लिए मानी बयान किए जाते हैं। उफ़क़ आसमान का किनारा जो जमीन से मिला हुआ दिखाई देता है। दवाम हमेशगी, हमेशा बाकी रहने की हालत। इस्तेहकाम मुस्तकिल, पायदारी। रहनुमा रहबर, रास्ता दिखाने वाला। गूंज, ये संस्कृत का लफ्ज़ है। आवाज़े बाज़गश्त, वो आवाज़ जो गुंबद या बंद मकान में देर तक सुनाई देती है और इसका माना शोहरत भी है। हम्द की तशरीह। हफीज ताइब की हम्द किसका निज़ाम रहनुमा है। उफ़क़ एक गहरी और विजदानी तहरीर है जो अल्लाह ताला की आज़मत, कुदरत और हुस्न को बयान करती है। पहला शेर है हम्द का, किसका निज़ाम रहनुमा है। उफ़क़ जिसका दवाम गूंज रहा है। उफ़क़ यहाँ शायर अल्लाह के निज़ाम और उसकी पायदारी की बात करता है। अल्लाह का निज़ाम हर जगह मौजूद है और उसकी हमेशगी उफ़क़ में गूंज रही है। अल्लाह ताला का निज़ाम कायनात अज़ल से कायम है और अबद तक इसी तरह कायम और दायम रहेगा। उसके निज़ाम में आज तक कोई तब्दीली आई है और न ही क़यामत तक आएगी। निज़ाम अफलाक, निज़ाम अर्ज़ समा और निज़ाम कायनात। सूरज, चांद, सितारों का निज़ाम जब से अल्लाह ताला ने इनको वजूद बख्शा है, उसी तरह अपनी अपनी हुदूद व क़ुयूद में बेहतरीन तरीके से अपना अपना काम सर अंजाम दे रहे हैं। इसी तरह इनको दवाम हासिल रहेगा, क़यामत तक रहेगा। सितारों से आगे जहां और भी हैं, अभी इश्क के इम्तिहान और भी हैं। अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह भी इंसान को दावत दे रहे हैं कि अल्लाह ताला के बनाए हुए निज़ाम की वसातें बेहद व हिसाब हैं और इंसान को इनमें गौर व फिक्र करना चाहिए। ये सब अल्लाह ताला के वजूद की निशानियां हैं। जिस तरह कि अल्लाह ताला कुरान पाक में इरशाद फरमाते हैं, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, इन्न फी खल्क़िस समावाति वल अर्ज़ वख्तिलाफिल लैलि वन नहारि लआयातिल लिउलिल अलबाब। तर्जुमा, बेशक आसमानों और जमीन के पैदा करने में और रात और दिन के बदलने में अक्ल वालों के लिए निशानियां हैं। अलबत्ता अक्ल वालों के लिए निशानियां हैं। बरूं अज इल्मो फिक्रो फहमो इदराक, चुनी चीज़ी अजब बाशद खुदारा। मौलाना रूमी बयान करते हैं कि अल्लाह ताला का निज़ाम और उसकी हकीकत हमारी समझ और अक्ल से बालातर है और ये हैरत अंगेज है। दुनिया में हूँ, दुनिया का तलबगार नहीं हूँ। दुनिया में हूँ, दुनिया का तलबगार नहीं हूँ।
بازار سے گزرا ہوں خریدار نہیں ہوں میں. یہ شعر دنیا کے دوام اور اس کی رہنمائی کی طرف اشارہ کرتا ہے کہ دنیا کی حقیقت کو سمجھنے والا انسان اللہ کے نظام کو تسلیم کرتا ہے. حمد کا نیکسٹ شعر ہے: کس کے لیے نجوم بکف ہیں، کس کے لیے نجوم بکف ہیں روش روش، باب شہود کس کا کھلا ہے افق افق. یہ حمد کا دوسرا شعر ہے. الفاظ معانی: نجوم کا معنی ہے ستارے، تارے، کواکب. اس کے بعد بکف، بکف کا معنی ہے، کف کہتے ہیں ہاتھ کو، ہتھیلی کو ہاتھ میں لیے ہوئے، مٹھی میں دبائے ہوئے. روش روش، روش کا معنی روشنی یا باغ کے اطراف یا درمیان میں چہل قدمی کے لیے بنایا ہوا راستہ. رویہ بھی اس کا معنی ہے، طرز بھی اس کا معنی ہے، ظاہری وضاقتہ یعنی حلیہ، شکل و شباہت. یہ بھی روش کا معنی ہے لفظی لغوی. باب شہود یہ دو الفاظ کا مرکب ہے. باب، باب کا مطلب دروازہ ہے اور شہود کا مطلب مشاہدہ یا دیکھنے کی حالت ہے. باب شہود کا مطلب ہوا مشاہدے کا دروازہ. افق افق، افق کا مطلب آسمان کی حد، آسمان کا کنارہ، دور جہاں پر ہمیں زمین اور آسمان آپس میں ملے ہوئے دکھائی دیتے ہیں. اور یہاں اس کا تکرار افق افق یعنی ریپیٹیشن جو ہے وسعت کی طرف اشارہ کرتا ہے، یعنی ہر طرف. ابھی شعر کی تشریح: حفیظ طائب کا شعر: کس کے لیے نجوم بکف ہیں روش روش، باب شہود کس کا کھلا ہے افق افق. اللہ تعالیٰ کی عظمت اور قدرت کی تعریف میں ہے. اس شعر میں شاعر سوالیہ انداز میں کہتا ہے کہ فلک پر ستارے کس کی گرفت میں ہیں، کس کے قبضے میں ہے، کس کے ہاتھ میں ہے، کس کی مٹھی میں ہے. دنیا کی کوئی اور طاقت ان کو اپنی گرفت میں نہیں کر سکتی. تمام ستارے اللہ تعالیٰ کے کنٹرول میں ہیں، یعنی وہی ان کا خالق اور مالک ہے، اور ان ستاروں کی روشنی ہر جگہ پھیلی ہوئی ہے. یہاں یہ ترکیب اللہ تعالیٰ کی قدرت اور حکمت کو عیاں کرتی ہے، ظاہر کرتی ہے، نمایاں کرتی ہے کہ ستارے اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں ہیں. یہاں اس کا تکرار روش روش، یہ ہر طرف مراد ہر طرف یا ہر جگہ کی جانب اشارہ کرتا ہے. مجموعی طور پر اس کا مطلب یہ ہے کہ ہر جگہ ہر راستے پر اللہ تعالیٰ کی قدرت کی نشانیاں، ستارے اللہ کی حکمت اور عظمت کے مظہر ہیں. اللہ تعالیٰ کے مشاہدے کا دروازہ کھلا ہوا ہے. یہ ستارے اللہ کے قبضے میں ہیں اور ان کی روشنی ہر جگہ پھیلی ہوئی ہے، یعنی اللہ کی موجودگی اور اس کی عظمت کو ہر جگہ دیکھا جا سکتا ہے. ہزاروں خواہشیں ایسی کہ ہر خواہش پہ دم نکلے، بہت نکلے میرے ارمان لیکن پھر بھی کم نکلے. مرزا غالب انسانی خواہشات کی بے پایانی اور ان کے پورا نہ ہونے کا ذکر کرتے ہیں جو اللہ تعالیٰ کے علم و قدرت کی نشاندہی کرتا ہے. آسمان کے ہر کنارے پر اس کے نشانات موجود ہیں، یعنی اللہ کی موجودگی اور اس کی عظمت کو آسمان کی وسعتوں میں دیکھا جا سکتا ہے. ہر افق پر اللہ کے ہونے کا احساس ہوتا ہے اور ہر طرف اس کی نشانیوں کا مشاہدہ کیا جا سکتا ہے. مزید برآں اللہ کے مشاہدے کا دروازہ ہر طرف کھلا ہوا ہے، یعنی اللہ کی موجودگی اور اس کی عظمت کو آسمان کی وسعتوں میں دیکھا جا سکتا ہے. ہر افق پر اللہ کے ہونے کا احساس ہوتا ہے اور ہر طرف اس کی نشانیوں کا مشاہدہ کیا جا سکتا ہے. برگے درختان
سبز در نظر ہوشیار، ہر ورقے دفتریست معرفت کردگار۔ شیخ سعدی رحمۃ اللہ علیہ یہاں قدرت کے ہر ذرے میں اللہ کی معرفت اور حکمت کو دیکھنے کی بات کرتے ہیں۔ یہ حمد کے اشعار اللہ کی قدرت، اس کے بنائے ہوئے نظام اور انسان کے جستجو اور محبت کی کیفیات کو بیان کرتے ہیں، جو حفیظ طائب کے شعر کے مفہوم کے ساتھ ہم آہنگ ہیں۔ حفیظ طائب اس شعر میں اللہ تعالی کی قدرت، حکمت اور عظمت کو بیان کر رہے ہیں۔ شاعر کہتا ہے کہ ستارے جو کہ اللہ کی مخلوقات میں سے ایک ہیں، اللہ کے کنٹرول میں ہیں اور ان کی روشنی ہر جگہ پھیلی ہوئی ہے۔ یہ ستارے اللہ کی قدرت اور حکمت کی نشانیاں ہیں۔ مزید برآں اللہ کے مشاہدے کا دروازہ ہر طرف کھلا ہوا ہے، یعنی اللہ کی موجودگی اور اس کی عظمت کو آسمان کی وسعتوں میں دیکھا جا سکتا ہے۔ ہر افق پر اللہ کے ہونے کا احساس ہوتا ہے اور ہر طرف اس کی نشانیوں کا مشاہدہ کیا جا سکتا ہے۔ سنا ہے بولے تو باتوں سے پھول جھڑتے ہیں، سنا ہے بولے تو باتوں سے پھول جھڑتے ہیں، یہ بات ہے تو چلو بات کر کے دیکھتے ہیں۔ یہاں اللہ کے حکمت کی طرف اشارہ کرتے ہیں کہ اس کی باتوں میں بھی حکمت ہے اور حسن ہے۔ یہ اشعار اللہ تعالی کی عظمت، حکمت اور قدرت کو بیان کرتے ہیں اور حفیظ طائب کے شعر کے مفہوم کو مزید واضح کرتے ہیں۔ حمد کا شعر نمبر 3، تیسرا شعر حمد کا: شان جلال کس کی عیاں ہے جبل جبل، رنگ جمال کس کا جمع ہے افق افق۔ یہ جو اشعار سرخ روشنائی سے لکھے ہوئے ہیں، یہ حمد کے اشعار ہیں۔ جو نیلی روشنائی سے لکھے ہوئے ہیں، یہ حوالے کے اشعار ہیں، ریفرنس اشعار ہیں۔ عزیز طلبہ و طالبات، اس شعر کے مشکل الفاظ کے معانی شان جلال، یہ دو الفاظ کا مرکب ہے۔ شان جلال مرکب اضافی ہے، شان اور جلال پر مشتمل ہے۔ شان عظمت، بزرگی، کسی کی بڑائی یا اہمیت کو کہتے ہیں۔ جلال عظمت، شان و شوکت، ایسی بزرگی یا ہیبت جو دل میں خوف اور تعظیم پیدا کرے۔ عیاں واضح، ظاہر، جو چیز بالکل صاف اور روشن ہو، کھلی ہوئی ہو۔ نمایاں، جبل عربی میں پہاڑ کو کہتے ہیں۔ یہاں جبل کا مطلب ہے ہر پہاڑ۔ رنگ جمال، یہ دو الفاظ کا مرکب ہے، رنگ اور جمال پر مشتمل ہے۔ رنگت کو کہتے ہیں کسی چیز کا رنگ، جمال خوبصورتی، حسن دلکشی، جمع ہونا، مرکوز ہونا، کسی جگہ پر اکٹھا ہونا۔ افق کا معنی آسمان اور زمین کے ملنے کی جگہ، یعنی کنارہ، افق۔ یہاں افق کا مطلب ہے ہر افق، یعنی ہر طرف۔ عزیز طلبہ و طالبات، تیسرے شعر کی تشریح شاعر نے اللہ تعالی کی عظمت اور خوبصورتی کو پہاڑوں اور آسمان کے مختلف مناظر سے جوڑ کر بیان کیا ہے۔ اس شعر میں شاعر کہتا ہے کہ اللہ کی جلالت کی شان پہاڑ میں ظاہر ہے اور اس کا حسن افق میں جمع ہوا ہے۔ شاعر اللہ تعالیٰ کی عظمت اور قدرت کی عکاسی کرتا ہے۔ شاعر نے کائنات کے مختلف مناظر کو استعمال کرتے ہوئے اللہ کی شان و جلال اور جمال کو بیان کیا ہے۔ شاعر کہتا ہے کہ پہاڑوں کی ہر چوٹی پر اللہ کی عظمت اور جلال کی شان واضح نظر آتی ہے۔ پہاڑ اپنی قوت، بلندیوں اور استقامت کے ذریعے اللہ تعالیٰ کی عظیم طاقت اور جلال کا اظہار کرتے ہیں۔ قدرت کے ان مناظر میں اللہ کی شان و شوکت کا عکس ملتا ہے۔ سبھی کچھ تو ہے، کیا ڈھونڈتا ہے اے انسان، خدا کے عاشقوں کی داستان ہے کائنات۔
चांदनी रात के दिलकश मंजर में देख, कुदरत की सन्नाई का एजाज है देख। शायर उफक के मुख्तलिफ रंगों को अल्लाह के जमाल की निशानी के तौर पर बयान करता है। सूरज के तुलू और गुरूब के वक्त आसमान के रंग बदलते हैं और ये रंग अल्लाह की खूबसूरती और जमाल की झलक पेश करते हैं। हर उफक पर अल्लाह की खूबसूरती का नक्श जमाया हुआ है। हफीज ताइब के ये अशार अल्लाह की तख्लीक की वसत और जमाल को मुख्तलिफ मनाजिर के जरिए बयान करते हैं और इंसान को अल्लाह की कुदरत को पहचानने और उसकी अजमत का इदराक करने की दावत देते हैं। अल्लाहु अकबर, तेरी कुदरतों का नहीं है शुमार। अजीज तलबा व तालिबात, चौथा शेर है इस नज्म का। किसके लिए सरूदे सबा है चमन चमन, किसके लिए नमूदे ज़िया है चमन चमन। मुश्किल अल्फाज के मानी। सरूद का माना है नगमा, गीत, मौसीकी। सबा, सबा का माना सुबह की हल्की हल्की हवा, ठंडी और खुशबूदार हवा। चमन बाग और गुलजार को कहते हैं। चमन चमन का मतलब है हर बाग। सरूद, सरूद का माना नगमा, गीत। सबा सुबह की हवा। नमूद जाहिर होना, ज़िया रोशनी। किसके लिए? यहां शायर सवालिया अंदाज में कहता है कि ये सब किसके लिए है? जवाब वाज़े है कि अल्लाह के लिए। तशरीह शेर की, ये शेर अल्लाह ताला की तारीफ और उसकी आजमत की अक्कासी करता है। शायर कुदरत के खूबसूरत मनाजिर का जिक्र करते हुए अल्लाह के की हम्द बयान करता है। कहता है कि हर बाग में सुबह की नर्म और नाजुक हवा जो नगमे गाती है वो अल्लाह की तारीफ में है। सुबह की हवा की मौसीकी अल्लाह की तारीफ और उसके हुस्न का मजहर है। हर गली, हर शहर, हर करिया खुदा का है मकान। हर गली, हर शहर, हर करिया खुदा का है मकान। सब्ज़ारों को हसारों सब पे है उसका निशान। चांदनी रात के दिलकश मंजर में देख, कुदरत की सन्नाई का एजाज है देख। हफीज ताइब के ये अशार अल्लाह की तख्लीक की वसत और जमाल को मुख्तलिफ मनाजिर के जरिए बयान करते हैं और इंसान को अल्लाह की कुदरत को पहचानने और उसकी अजमत का इदराक करने की दावत देते हैं। शायर कहता है कि हर बाग में जो रोशनी फैलती है वो भी अल्लाह की तजल्ली है। हर जगह जो रोशनी और चमक है वो अल्लाह की कुदरत और जमाल का इजहार है। सुबह की रोशनी और उसकी चमक भी अल्लाह की खूबसूरती और उसके नूर का इजहार करती है। सभी कुछ तो है, सभी कुछ तो है, क्या ढूंढता है ए इंसान। सभी कुछ तो है, क्या ढूंढता है ए इंसान। खुदा के आशिकों की दास्तान है कायनात। शायर अल्लाह की आजमत और कुदरत को बयान करते हुए कहता है कि हर बाग की सुबह की हवा और रोशनी अल्लाह की तारीफ में है और ये कुदरत के मनाजिर अल्लाह ताला की कुदरत और जमाल की गवाही देते हैं और उसके अजीम तख्लीक कार होने की दलील हैं। हर गली, हर शहर, हर करिया खुदा का है मकान। सब्ज़ारों को हसारों सब पे है उसका निशान। हम्द का लेक्चर मुकम्मल नहीं हुआ। इसका दूसरा हिस्सा अजीज तलबा व तालिबात दूसरे लेक्चर में पेश किया जाएगा जिसमें 3 अशार की तशरीह शामिल होगी। उर्दू प्रोफेसर यूट्यूब चैनल उर्दू लेक्चर सीरीज के आज के लेक्चर के साथ उर्दू प्रोफेसर यूट्यूब चैनल से प्रोफेसर चौधरी मोहम्मद शरीफ आरई आपसे इजाजत चाहता है।
دیکھتے رہیے اردو پروفیسر یوٹیوب چینل کو شیئر، لائک اور سبسکرائب کرنا مت بھولیں۔ گھنٹی کے نشان کو ضرور دبائیں تاکہ ہر نئے لیکچر سے آپ کو آگاہی ملتی رہے۔ شکریہ، اللہ حافظ۔